लाइब्रा वीकली हॉरोस्कोप बपरज मेज़ान 8 जून से शुरू होने वाले ये 7 दिन बज़ाहिर रोजमर्रा की तरह मामूली महसूस हो सकते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि इन अय्याम के अंदर छप्पे फल्कियाती मज़ाहिर न सिर्फ अब के हाल को बदलने की ताकत रखते हैं, बल्कि अब के मुस्तकबल की बुनियाद भी रख सकते हैं। ये हफ्ता एक ऐसे दरवाजे के मानंद है जिसके पार कामयाबी, खुदा इत्मादी, शनाख्त और रूहानी तरक्की के नए मनाजिर अब का इंतजार कर रहे हैं, मगर ये दरवाजा खुद ब खुद नहीं खुलेगा। उसके लिए अब को अपने विजदान, होशमंदी और फैसला साजी की ताकत को बेदार करना होगा। बर्ज मेज़ान के बासियों के लिए 8 जून एक फल्कियाती संगिमैल की हैसियत रखता है। उस रोज सियारा एतारिद मर्क्यूरी अब के 10वें खाना में दाखिल हो रहा है। याद रखें, उतारिद एक निहायत ज़हीन, तेज रफ्तार और मुतहर्रिक सैयारा है जो इंसानी जिंदगी में दिमागी कुव्वत, बोलचाल, मंतिकी फहम, इल्म, तिजारत, तहरीर, मुताला और फौरी फैसले की अलामत समझा जाता है। जब इतारिद अब के 10वें खाना में यानी करियर, अवामी शनाख्त, समाजी मकाम, पेशा वराना जिम्मेदारियों और शख्सियत की निखार से वाबस्ता इलाके में दाखिल होता है, तो ये अब की जिंदगी में कई मुसब्बित और इनकलाबी तब्दीलियों की बुनियाद बन सकता है। ये तब्दीलियां क्या हो सकती हैं? आइए तफसील से देखते हैं। उस हफ्ते से अब महसूस करेंगे कि अब का दिमाग जैसे एक नई तवानाई से लबरेज हो गया है। वो काम जो पहले उलझन या दबाव का बायस बन रहे थे, अब आपको सहल और काबिल फहम नजर आएंगे। अब के फैसलों में न सिर्फ वजाहत होगी, बल्कि उनमें बसीरत और दुरानदेशी भी शामिल हो जाएगी। मुलाजमत की तलाश कर रहे हैं? कोई पुराना उदारा या पुराना ताल्लुक अचानक अब से राबिता कर सकता है। कारोबार कर रहे हैं तो किसी नई मार्केट या क्लाइंट से अचानक ताल्लुक कायम हो सकता है। सरकारी या प्राइवेट नौकरी में हैं तो किसी सीनियर की जानिब से तारीफ, तरक्की या नई जिम्मेदारी की पेशकश मुमकिन है। अगर आपका शाबा गुफ्तगू, तदरीस, वकालत, तहरीर, मार्केटिंग या अवामी ताल्लुकात से जुड़ा है तो ये हफ्ता अब की सलाहियतों को नुमायां करेगा। अब की बातचीत में फसाहत, मतानत और असर अंगेजी पैदा होगी। अब वो बात कहने के काबिल हो जाएंगे जो लोग सुनना चाहते हैं, मगर अंदाज इतना बावकार होगा कि सामहीन मुतासर बगैर न रह सकेंगे। ये वो वक्त है जब नए ताल्लुकात बनेंगे और पुराने राबिते फिर से फ़ाल हो सकते हैं। अगर अब सोशल मीडिया, इन लाइन प्लेटफार्मर्स या वर्चुअल मीटिंग्स के जरिए पेशा वराना राबिते रखते हैं तो वहां भी वसात, असर और मकबूलियत मिलेगी। तलबा, मुहक्किकीन, लिखारियों या मुवाद तख्लीक करने वालों के लिए ये एक कीमती मौका है। कोई मजमून, मकाला, बलाग, किताब या कोर्स ऐसा हो सकता है जिसकी बुनियाद इस हफ्ते पड़ जाए और वो आपको आगे चलकर पहचान दिलवाए। उतारद की तवानाई आपको अपनी रोजमर्रा की रूटीन, वक्त के इस्तेमाल और मंसूबा बंदी में महारत अता करेगी। अब खुद को ज्यादा मुनज़्ज़म और खुद एहतिसाब पाते हैं, जैसे अंदर से कोई कुव्वत आपको नज़म और ज़ब्त की तरफ ले जा रही हो। उस लिए कि अतारिद न सिर्फ 10वें खाना में दाखिल हो रहा है, बल्कि ये एक मखसूस जाविये और मखसूस वक्त पर दाखिल हो रहा है जिसमें उसकी तवानायां पूरी शिद्दत के साथ मुतहर्रिक होती हैं। और चूंकि ये वाक़या पिछले 12 साल में पहली बार हो रहा है, इसलिए उसके असरात न सिर्फ गहरे होंगे बल्कि देरपा भी होंगे। इस हफ्ते अपने अंदर झांकें, अपनी सलाहियतों को पहचानिए और बिला झिझक अमल कीजिए। अगर कभी कोई शक या उलझन हो तो कुरान मजीद की सूरा शम्स रोजाना 5 मरतबा पढ़ें। अगर मुमकिन हो तो पेर या बुध के दिन 10 केट का कुदरती याकूत पहने। ये आपकी जहनी तवानाई और खुदाइतमादी को जिला बख्शेगा। जब आपके करियर एरिया में दाखिल होता है तो उसका मतलब होता है आपकी दिमागी सलाहियतें गैर मामूली अंदाज में मुतहर्रिक होंगी। फैसला साजी और जहानत एक दूसरे के साथ हम आहंग हो जाएंगे। गुफ्तगू और मुज़ाकिरात की महारतें अरूज पर होंगी। तहरीर, मुतालिया और लर्निंग की काबिलियत बढ़ जाएगी। अवामी तल्क़ात और पब्लिक इमेज में बेहतरी आएगी। ये वो वक्त होगा जब कोई डील, कोई मुलाजमत या कोई मंसूबा अचानक सामने आ सकता है।
جس میں آپ کی ذہنی قابلیت اور بات چیت کی مہارت آپ کو آگے لے جا سکتی ہے۔ یہ سب کچھ دماغ کے ذریعے ہوگا، نہ کہ جسمانی طاقت سے۔ عطارد کے اضافی فوائد۔ روحانی سکون۔ عطارد صرف ظاہری ترقی نہیں دیتا، بلکہ یہ روحانی سکون، اندرونی امن اور مثبت نظریات کو بھی فروغ دیتا ہے۔ یہ آپ کو اپنی روح سے جڑنے، اپنے عقائد کو بہتر طریقے سے سمجھنے اور ایک مثبت ذہنی فضا قائم کرنے میں مدد کرے گا۔ تعلیمی ترقی اور غیر ملکی مواقع۔ عطارد چونکہ آپ کے نویں خانہ کا بھی نمائندہ ہے، اس لیے علم، تعلیم، بین الاقوامی تعلیم یا کسی ایسی تعلیم کی طرف رجحان پیدا ہوگا جو مقامی سطح پر دستیاب نہ ہو۔ اگر آپ بیرون ملک تعلیم، تربیت یا ورکشاپس کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ وقت ان کے لیے بنیاد رکھے گا۔ سماجی اور خاندانی تعلقات میں بہتری۔ عطارد کی پوزیشن آپ کے خاندانی، پیشہ ورانہ اور دوستوں سے تعلقات کو نئی توانائی دے گی۔ افسران، کولیگز یا سینئر افراد سے آپ کی بات چیت بہتر ہوگی۔ دوسرا اہم واقعہ، 9 جون کو مشتری کا 10ویں خانہ میں داخل ہونا۔ پیارے لبراز، 12 سال بعد مشتری پہلی بار آپ کے کیریئر ہاؤس یعنی 10ویں خانہ میں داخل ہو رہا ہے۔ مشتری کو علم، وسعت، ترقی، خوش بختی اور غیر متوقع نعمتوں کا سیارہ سمجھا جاتا ہے۔ جب یہ عطارد کے ساتھ ملتا ہے تو اچانک کوئی پرانا تعلق، پرانی نوکری یا سابقہ ساتھی کوئی بڑی پیشکش لا سکتا ہے۔ ایسی کسی بھی پیشکش کو رد مت کریں، چاہے وہ معمولی لگے، کیونکہ یہ آپ کے لیے خوش بختی کا دروازہ بن سکتی ہے۔ آمدنی کے نئے ذرائع کھل سکتے ہیں، مالی وسائل بہتر ہو سکتے ہیں۔ آپ کی محنت کو دیرپا کامیابی میں بدلنے کا وقت آ گیا ہے۔ عطارد اور مشتری کا زبردست امتزاج، یہ دونوں سیارے آپ کی دماغی صلاحیت اور فیصلہ سازی کو ایک ہی لائن میں لا کر ایک ایسا نظام پیدا کریں گے جہاں آپ صرف سمجھیں گے ہی نہیں بلکہ اس پر فوری عمل بھی کریں گے۔ مثال، اگر کوئی موقع نظر آئے تو صرف سوچ میں نہ پڑیں، فوری فیصلہ کریں اور اس پر عمل شروع کر دیں۔ یہ وقت سوچنے کا نہیں، کرنے کا ہے۔ تیسرا اہم واقعہ، 11 جون کو مکمل چاند، فل مون 11 جون کو مکمل چاند آپ کے تیسرے خانہ میں نمودار ہوگا، جو کہ جذبات، بھائی بہن، خاندان، سفر اور ذاتی خوشی کا نمائندہ ہے۔ یہ دن روحانی طاقت، خاندانی ہم آہنگی، خوشیوں کا نیا دروازہ، پرانے رنجشوں کا خاتمہ، اندرونی استحکام کی نوید لے کر آئے گا۔ سیارہ زحل کا کردار 25 مئی سے زحل نے بھی آپ کی مخالفت ختم کر دی ہے اور اب 7ویں خانہ میں آ چکا ہے، یعنی قانونی پیچیدگیاں ختم ہوں گی۔ ازدواجی رشتوں میں بہتری آئے گی۔ جو لوگ کسی بری عادت یا جسمانی بیماری میں مبتلا ہیں، ان کے لیے بہتری کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ اگر آپ کا کیریئر، تعلیم، صحت یا رشتے اب بھی خراب ہیں تو یہ وقت کسی مخصوص روحانی اور فلکیاتی عمل کی طرف رجوع کرنے کا ہے۔ یاقوت، روبی پہننا نہایت فائدہ مند ہوگا، خاص طور پر 10 کیرٹ قدرتی یاقوت۔ سورہ شمس دن میں 5 مرتبہ پڑھنے سے نہ صرف روحانی برکتیں حاصل ہوں گی بلکہ آپ کے اعمال میں موجود بے برکتی بھی دور ہو جائے گی۔ پیارے لبراز، یہ وقت آپ پر مہربان ہے۔ اپنی قسمت کا دروازہ کھولیے۔ دعا ہے کہ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اگلے ہفتے ہم سورج اور مریخ کی نئی پوزیشنز پر بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔